लिल्लाहि सुब्हानहु व तआला सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अशरफिल वरा इमामिल हुदा सय्यिदिना मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अला आलिहि व सहाबतिहि अजमईन। सवाल है कि क्या जुमा का खुतबा सुनना ज़रूरी है, और अगर कोई शख्स जुमा का खुतबा ना सुने तो क्या उसको जुमा का सवाब मिलता है कि नहीं, उसकी नमाज़ होती है कि नहीं। अगर कोई मुसल्ली जुमा की नमाज़ के लिए उस वक्त मस्जिद में आता है कि जब इमाम खुतबा शुरू कर चुका है, तो उसको जुमा की नमाज़ का सवाब मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और वो जुमा की नमाज़ की जो खुसूसी सआदतें हैं उसको नसीब होंगी कि नहीं। ये सवाल निहायत अहम सवाल है, क्योंकि मौजूदा ज़माने में हमारे इलाक़ों में हम ये देख रहे हैं कि अक्सर और बेशतर मुसलमानों में इस ताल्लुक़ से बड़ी गफलत पाई जाती है। हालांकि जुमा की नमाज से पहले जो खुतबा दिया जाता है वो नमाज जुमा के लिए शर्त है, यानी खुतबे के बग़ैर जुमा की नमाज़ नहीं हो सकती। मगर उस मसले की तफसील ये है कि इमाम जब खुतबा पढ़ रहा हो तो उस मौके पर अगर कम से कम 3 आदमी आखिल बालिग इमामत के काबिल, अगर शुरू से आखिर तक खुतबे में 3 आदमी कम से कम मौजूद हो तो खुतबा तो हो जाता है। लेकिन जो लोग खुतबा होने के बाद आए हैं उनका क्या होगा, यानी खुतबा जब खतीब पढ़ रहा है तो 3 आदमी मौजूद हैं तो खुतबा हो जाता है, जुमा की नमाज़ तो सही हो जाती है। लेकिन जो लोग खुतबा शुरू होने के बाद मस्जिद में आए हैं उनके बारे में क्या है। अज़ीज़ान मोहतरम, ये बहुत ही सुलगता हुआ सवाल है और मौजूदा हालात में इसकी बहुत गैर मामूली अहमियत है इस सवाल की। इस ज़मन में आपको मालूम होना चाहिए कि जुमा का खुतबा सुनना वाजिब है। हमारे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा की नमाज़ अदा करने वालों के लिए मग़फ़िरत की बशारत दी है, यानी एक जुमा को अगर कोई नमाज़ अदा करता है तो दूसरे जुमा तक के गुनाह उसके माफ़ हो जाते हैं। एक जुमा और दूसरे जुमा के दरमियान के गुनाहों का कफ़ारा जुमा की नमाज़ हो जाती है, तमाम सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं, मग़फ़िरत होती है जुमा की नमाज़ अदा करने से। मगर इसके लिए शर्त क्या है, तो इस ज़िमन में आइए हदीस शरीफ सुनिए। सहीहुल बुखारी शरीफ में किताबुल जुमुआ में हदीस मौजूद है। इस हदीस को हज़रत सैयदना सलमान फ़ारिसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत किया है। अन सलमान अल-फ़ारिसी क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इग़्तसला यौमल जुमुआ व ततहहर लिमस्तताअ मिन तुहर थुम्मा दहना औ मस्सा मिन तीब थुम्मा राह वलम युफ़र्रिक़ बैन इस्नैन फ़सल्ला मा कुतिबा लह थुम्मा इज़ा ख़रजल इमाम अनसता गुफ़िर लहु मा बैनहु व मा बैनल जुमुअतिल उख़रा औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी शरीफ की किताबुल जुमा में हदीस मौजूद है। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि नूर मुजस्सम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे और मुमकिन हद तक तहारत का अहतमाम करे, यानी मिसवाक वगैरह करे, मुमकिन हद तक तहारत का अहतमाम करे, तेल लगाए, इतर लगाए, फिर नमाज के लिए मस्जिद को जाए और लोगों के दरमियान जुदाई किए बगैर मस्जिद में बैठे, यानी बाज़ वक्त ऐसा होता है कि नमाज को आने वाला 2 लोगों के दरमियान कम जगह होती है और घुस कर बैठता है बीच में, ऐसा ना करे, लोगों के दरमियान जुदाई ना करे। फिर जितना मैसर हो नमाज़ पढ़े, ख़ास तौर पर सुन्नत नमाज तो जुमा के दिन पढ़ी जाती है 4 रकात फ़र्ज़ से पहले, या तहियतुल मस्जिद पढ़ी जाती है 2 रकात, जो भी मैसर हो, या उसके अलावा भी नवाफिल जो मैसर हो, फिर नमाज़ पढ़े। यहाँ तक कि जब इमाम आए तो खामोश रहे, यानी पूरे गौर से खुतबा सुने। ये तमाम अगर ये तमाम आदाब को बजा लाए तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस जुमा से आइंदा जुमा तक के दरमियान के, उस जुमा और दूसरे जुमा के दरमियान तक के गुनाह अल्लाह सुब्हानहु व तआला माफ़ फरमा देता है। अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ जुमा की नमाज़ पढ़ने वालों के लिए मग़फ़िरत की बशारत है, लेकिन ये मग़फ़िरत की बशारत कब है, जब इन आदाब को आदमी बजा लाए। गुस्ल करे मिसाल के तौर पर, खैर गुस्ल करना तो सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा है। अगर कोई गुस्ल नहीं करता है तो जुमा की नमाज़ तो हो जाती है, वाजिब तो नहीं है मगर सुन्नत मुअक्कदा है। गुस्ल करना चाहिए जुमा के दिन, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद के साथ हुक्म दिया है कि जुमा को गुस्ल किया जाए। और फिर बताया गया कि खूब सफाई का अहतमाम करे। दूसरी रिवायत में साबित है कि मिसवाक वगैरह करना चाहिए और तेल लगाए, इतर लगाए, इन आदाब को बजा लाए। अब यहाँ पानी नहाना सुन्नत है। अब बकिया जो अहकाम बयान हो रहे हैं तेल लगाने के ताल्लुक़ से, इतर वगैरह लगाने के ताल्लुक़ से, वो सुन्नत तो नहीं, अलबत्ता मुस्तहब है, सुन्नत मुस्तहबा है। लेकिन इन चीज़ों के साथ फिर जितनी मैसर हो नमाज़ पढ़े, उसके बाद जब इमाम आए तो खामोश रहे, यानी खामोशी के साथ खुतबा सुने, ये चीज़ वाजिब है। अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ गुस्ल का, तेल लगाने, इतर लगाने का जिक्र मिलता है, खुतबा सुनने का जिक्र मिलता है। आपको मालूम होना चाहिए यहाँ पानी नहाना सुन्नत है, वाजिब नहीं है। तेल और इतर वगैरह का अहतमाम करना मुस्तहब है, वो भी वाजिब नहीं है। लेकिन जुमा का खुतबा सुनना वाजिब है। तो इससे मालूम ये होता है कि जुमा की जो
فضیلتیں ہیں جمعہ کی نماز پڑھنے والوں کے لیے، جو بشارتیں ہیں، یہ ان جمعہ کی نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں جو خطبہ جمعہ سنتے ہیں، امام کا خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں حاضر رہتے ہیں، ان کے لیے مغفرت کی بشارت ہے۔ یہاں پر اور ایک بات بھی بہت اہم ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی فضیلت ان لوگوں کے لیے سنائی ہے جو لوگ جب مسجد میں آتے ہیں تو دو لوگوں کے درمیان تفریق نہیں کرتے، یعنی دو آدمی پہلے سے بیٹھے ہیں اور درمیان میں کم جگہ ہے اور ایک آدمی آ کر زبردستی بیچ میں ایسا بیٹھ رہا ہے کہ ادھر بازو والوں کو ناگوار گزر رہا ہو، تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کے لیے بھی جمعہ کی یہ خصوصی بشارتیں ثابت نہیں ہوتی۔ دیگر روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی مسجد میں آئے اور لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر آگے جا کر بیٹھے تو اس کو بھی جمعہ کا مکمل ثواب نہیں ملتا۔ اب اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ جہاں جگہ مل جائے وہاں بیٹھ جائے، یا اس مسئلے میں تفصیل یہ بتائی گئی ہے کہ اگر سامنے کی صف میں جگہ خالی ہے اور لوگ سامنے کی خالی جگہ چھوڑ کر پیچھے بیٹھ گئے ہیں تو جب البتہ گردنیں پھلانگ کر جانا گناہ نہیں ہے، کیونکہ قصور ان لوگوں کا ہے جو سامنے جگہ خالی رکھتے ہوئے پیچھے بیٹھے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر گردنیں پھلانگ کر نہیں جانا چاہیے، اور وہ بھی سامنے کی صف کو پورا کرنے کا حکم اس وقت ہے جب کہ خطبہ شروع نہ ہوا ہو۔ اگر خطبہ شروع ہو گیا ہو تو جہاں جگہ مل جائے وہیں بیٹھ جانا چاہیے، خطبے کی حالت میں چلنا پھرنا آگے بڑھنا بھی منع ہے۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ جمعہ کی خصوصی بشارت ان لوگوں کے لیے ہے جو جمعہ کا خطبہ سنتے ہیں۔ خطبہ سننا واجب ہے اور خطبہ پورے توجہ کے ساتھ سننا چاہیے۔ اگر امام کی آواز، خطیب کی آواز اگر نہیں آ رہی ہے تب بھی خاموش رہنا چاہیے۔ خطبہ سننے میں کوئی ایسا کام کرنا جس سے خطبہ سننے میں خلل آئے، کھانا پینا، بات چیت کرنا، اشارے کرنا، کوئی ایسا کام کرنا جس سے خطبہ سننے میں خلل آئے، یہ مکروہ تحریمی حرام کے قریب ہے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو نماز جمعہ کے جو اس کی جو خصوصی فضیلت ہے، جو بشارتیں ہیں، ان سے محرومی ہوتی ہے۔ اور ویسے بھی جمعہ کا خطبہ سننا ضروری ہے، اور جمعہ کا خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں آ جانا چاہیے۔ صحیح البخاری شریف میں کتاب الجمعہ میں روایت ملتی ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جمعہ کے دن فرشتے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اول وقت آنے والوں کے لیے ایک اونٹ قربانی کرنے کے برابر ثواب ان کے نامہ اعمال میں لکھتے ہیں۔ اس کے بعد کے وقت میں جو آتے ہیں ان کے لیے ایک گائے قربان کرنے کے برابر ثواب لکھتے ہیں۔ ان کے بعد جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے ایک دمبا قربان کرنے کے برابر ثواب لکھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے ایک مرغی قربان کرنے کے برابر، ایک مرغی خیرات کرنے کے برابر ثواب لکھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے ایک انڈا خیرات کرنے کے برابر ثواب لکھتے ہیں۔ اور جیسے ہی امام ممبر پر آتا ہے خطبہ دینے کے لیے، اب اس کے بعد آنے والوں کے لیے کوئی ثواب نہیں لکھا جاتا، فرشتے دفتر لپیٹ کر فرشتے بھی خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو کتاب الجمعہ میں بخاری شریف میں یہ روایت بھی موجود ہے۔ تو میں بالخصوص اپنے مسلمان بھائیوں سے التماس کرتا ہوں کہ جمعہ کا خطبہ سننے کا ضرور اہتمام کریں۔ جمعہ کی نماز 2 رکعت رکھی گئی ہے، حالانکہ ظہر کی نماز 4 رکعت ہے، تو 2 رکعت کی تخفیف میں حکمت یہ بتائی گئی ہے کہ وہ 2 رکعت کی تخفیف اس لیے رکھی گئی ہے کہ اس کی جگہ خطبہ ہے، یعنی مطلب یہ کہ جمعہ کا پورا ثواب اسی کے لیے ہے جو جمعہ کا خطبہ سنے۔ جمعہ کا خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں ضرور آ جانا چاہیے اور مسجد میں پہنچ جانا چاہیے، کیونکہ جمعہ کی جو خصوصی بشارتیں ہیں وہ انہی لوگوں کے لیے ہیں جو جمعہ کا خطبہ سننے کے بعد جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم تمام مسلمانوں کو عبادات کا شوق عطا فرمائے اور نماز جمعہ پورے اہتمام کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔